फेडरेशनिस्ट पर्सपेक्टिव से मैं देखूँ तो पाकिस्तान की फेडरेशन से जुड़े हुए जो सियासी जमातें उन्होंने शायद किसी और तरीके से देखा, और एक कॉमपरस्त जमातें हैं जो कि पश्तून कॉमपरस्त जमातें हैं या बलोच कॉमपरस्त जमातें हैं, उन्होंने किसी और अंदाज से, दोनों ने वक्त के साथ साथ अपने आप को तरतीब की। मिसाल के तौर पर जब सौर इनकलाब आया तो पश्तून सियासी जमातें उसके साथ हैंड इन ग्लव, they were married, they were sleeping in the same bed. आज अफगान तालिबान आए हैं तो उनको भी ठीक कहते हैं। सो ये साइकिल जो है ना दोनों तरफ से कंफ्यूज है, ऐसे नहीं है कि कोई फेडरेशनिस्ट जो पॉलिटिकल पार्टीज है उनकी तरफ से हो रहा है और ये कंसिस्टेंट है। नो, दिस इज नॉट द केस। एज फार एज रिपेट्रिएशन इज कंसर्न, आपने आपको पता है कि हमने 1951 का जेनेवा कन्वेंशन जो है ना वो साइन किया। वो था क्या? 51 का जो जेनेवा कन्वेंशन था ये नाज़ी जर्मन की जो एट्रॉसिटीज़ थी उसके बैकड्रॉप में साइन हुआ, लीग ऑफ नेशन और देन लेटर ऑन बाय यूनाइटेड नेशंस। ये आइडिया चल रहा था और यूएन ने उसको फिर कन्वेंशन की सूरत में पास किया। जब परसिक्यूशन हो रही थी ज्यूइश क्वेश्चन के तहत बाय द नाज़ीज़, और उस परसिक्यूशन के नतीजे में रेस्ट ऑफ द कम्युनिटी जो वेस्टर्न यूरोप की या नॉर्थ अमेरिका की थी, उन्होंने कहा जी हम असाइलम और प्रोटेक्शन उनको प्रोवाइड करेंगे। द पीपल हु आर बीइंग परसिक्यूटेड इन देयर होम कंट्रीज आइदर बिकॉज ऑफ एथनिसिटी, रिलीजियस आइडेंटिटी, पॉलिटिकल ओपिनियंस, ये 2-3 कैटेगरीज हुई। और इसमें प्रोसिक्यूशन का नहीं था कि अगर प्रोसिक्यूशन होगी तो उसके नतीजे में। देखिए, मैं पश्तून या अफगान वुमेन के साथ विद ऑल द सिंपैथी, जिसको $2 ट्रिलियन और 20 साल पूरी दुनिया ने इन्वेस्ट करके प्रोटेक्ट नहीं कर सका, मैं बड़ा छोटा सा मुल्क को, गरीब सा मुल्क को, पता नहीं मैं उस बहन को या वालदा को प्रोटेक्ट कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा। पहले ज़रा इस पर भी गौर करें, जो मार्शल प्लान से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हुई है अफगानिस्तान में। आपने हमें तो जुगतबाजी के तहत हर तीसरे दिन जो है ना कतर और बांग्लादेश के लोग ताने देते हैं कि 90,000 लोग, हालांकि बाय द वे ट्रूप्स 23,000 थी, 90,000 लोगों ने पतलूनें उतार दी, हथियार डाल दिए, जो बेइज्जती के कलमात होते हैं वो हमारे लिए अदा होते। आपने दुनिया में कहीं ये सुना है? कई दुनिया में रोमन एम्पायर से अगर आप स्टार्ट लें डॉक्यूमेंटेड हिस्ट्री की, या मेसोपोटामिया से लें, ग्रीक से लें, जहाँ से शुरुआत करनी है आपकी मर्जी, जहाँ पे 3 लाख फौजी 72 घंटे में गायब हो गए। हथियार नहीं डालेंगे, सरेंडर नहीं किया। सरेंडर तो वो लोग करते हैं जो मेरे ख्याल में उनको दे कीप द बैटल फॉर अनदर डे। वैनिश। क्या प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी उन 3 लाख अफगान नेशनल आर्मी पे नहीं थी टू प्रोटेक्ट दोज अफगान वुमेन फ्रॉम दीज सो कॉल्ड एट्रॉसिटीज, कि मैं यहाँ से कूद पड़ूं? एक तो प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी का हमें पता होना चाहिए कि वो आईनी, इखलाकी, कानूनी, माली तौर पे थी किसकी, जिम्मेदारी उसकी थी। सवाल मुझसे हो रहे, जैसे मैंने को बहुत बड़ा विलन का किरदार अदा किया और अफगान वुमेन के खिलाफ मैं एक भेड़िए के तौर पे उभर के सामने आ, ऐसा खत्म नहीं, ये मेरी जिम्मेदारी नहीं है, नॉट रिस्पॉन्सिबिलिटी एज अ स्टेट। अब मॉरल क्वेश्चन की तरफ आते हैं। देखिए, पाकिस्तान हैज बीन होस्ट टू अफगान रेफ्यूजीज फॉर ऑलमोस्ट 5 decades। हमारे इकोनॉमिक रिसोर्स पे उसका अपना एक इम्पैक्ट है, हमारे सर्विस स्ट्रक्चर पे उसका एक इम्पैक्ट है, और अगर हमने उनकी रिपेट्रिएशन की बात की है तो हमने कोई गैर का, मैं केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर था उस वक्त ये इनिशिएट हुआ, किसी वेस्टर्न डिप्लोमेट ने आकर हमसे ये कंप्लेन नहीं की कि आप क्यों भेज रहे हैं। उन्होंने कहा जी आपका सॉवरेन राइट है, सिर्फ और सिर्फ ये है कि लोगों की एक्सप्लॉयटेशन ना हो, तरीक़ेकार अगर थोड़ा सा दुरुस्त हो, मैकेनिज्म हो, प्रिंसिपली इनकी रिपेट्रिएशन में किसी ने एतराज़ नहीं किया। दुनिया में कौन सा मुल्क है जहाँ पर अगर लोग जाएं और उनको लीगल स्टेटस ना मिला, लीगल स्टेटस इज अनदर थिंग, अगर लीगल स्टेटस नहीं मिला, ये अभी
یو ایس سے بڑی اکانومی ہے, یو ایس سے بڑا ملک ہے, اس کی پوری دنیا کے ساتھ دو لڑائی ہیں, ایک ٹیرف کی, دوسری یہ ہے کہ جو انلیگل ایلینز ہیں ان کو اسے واپس بھیجیں, جہاز بھر بھر کے بھیجیں. وہ کر سکتا ہے. اگر میں نے کوئی اس طرح کی انیشیشن کی تو آئی کم انڈر کرٹیسزم. پشتون بارڈر کے دونوں طرف رہ رہے ہیں, اس طرف بھی رہ رہے ہیں, ہماری طرف بھی رہ رہے ہیں. جس طرح تاجکستان کی طرف رہ رہے ہیں, افغانستان میں بھی رہ رہے ہیں, ازبکستان میں بھی رہ رہے ہیں, افغانستان میں بھی رہ رہے ہیں, آذریز آذربائیجان میں رہ رہے ہیں, تبریز میں ایران میں بھی رہ رہے ہیں. یہ جو ایتھنک تقسیم ہے, یہ پورے ریجن کو جب آپ میگنیفائی کر دیں گے, کر کے دیکھیں گے, ہر جگہ پہ رہ رہے ہیں. بلوچ ایران میں بھی رہ رہے ہیں, پاکستان کی سائڈ میں بھی رہ رہے ہیں, پنجابی انڈیا میں بھی رہ رہے ہیں, پاکستان کی سائڈ میں بھی رہ رہے ہیں. ہو سکتا ہے خرم دستگیر صاحب کا کوئی کزن شزن ادھر جلندھر میں رہ رہا ہے, ٹھیک ہے. اگر ان کو کشمیر چلے, کشمیر تو انسیٹلڈ ہے, جو ایون سیٹلڈ ہے, تو یہ یونیک انداز میں پشتون کو ایک ایکسکلوسیو رائٹس کہاں سے اس کی ریشنالٹی بنتی ہے کہ اس کو اس پرزم سے دیکھا جائے. اور سینٹرل ایشیا, ایسٹرن یورپ, سلاو ریس ہے, سلاوک ریس جو ہے نا, وہ رومانیہ سے لے کر بیلاروس ہوتے ہوئے کیو, پھر رشیا, کرائمیا, ادھر تمام جغرافیکل جو یونٹس ہے اس میں اسی طرح کی ڈویژن ہے. ہمارے ہاں یہ سب آئیڈینٹی کو ہم نے اوور آبسیشن کے طور پہ لیا, چاہے وہ بلوچ سب آئیڈینٹی ہے, پشتون سب آئیڈینٹی ہے, سندھی سب آئیڈینٹی ہے. دیکھیے چیلنج یہ ہے کہ اس ویسٹفیلین اسٹیٹ میں آپ نے کو ایگزسٹ کر کے رہنا. اس چھت کے نیچے یہ چھت ہے, یہ جو اسپیس ہے, یہ پاکستان ہے. اس پاکستان میں اب تمام لوگوں نے میوچل رسپیکٹ اور ایکول اور ایکویٹیبل رائٹس کے تحت پولیٹیکل, سوشل, اکنامک یہ زندگی گزارنے کا ڈھنگ ہے, یہ طریقہ ہے. میں سے چار کہیں گے نہیں جی میں تو اس دروازے سے مجھے جانے کی اجازت ہونی چاہیے, باقیوں کو ہو یا نہ ہو. یہ باقیوں کے بھی 6-7 دروازے ہیں, اس کا کیا ہوگا. یا چار ادھر سے جو ہے نا میری شکل ان کو پسند نہ ہے, 9mm کی پسٹلز نکال لیں یا کلاشنکوف نکال لیں اور کہتے ہیں کہ جی اب میں دیکھتا ہوں اس کو یہاں سے کیسے بھی نکالتا, یا تو میرا یہ چھوٹا سا کونا جو ہے یہ علیحدہ کر دیں. یہ والی ٹینڈنسیز دنیا میں کہیں پہ بھی اس کو ریشنلائز نہیں کیا جا سکتا, اکوموڈیٹ نہیں کیا جا سکتا. ایک طرف پلورلسٹک لبرل ڈیموکریسیز کی بات کرتے ہیں, دوسری طرف جو شوونسٹک ٹینڈنسیز ہیں اس کے پروڈکٹ کا پولیٹیکل اسٹرکچر مانگتے ہیں. میں خود حیران ہوں کس قسم کی کنفیوژن. سو میرے اوپینین میں پاکستان بالکل ٹھیک کر رہا ہے. پاکستان کر سکتا ہے نہیں کر سکتا ہے, اس کی کیپیسٹی کے کوشچن ہوں گے, اس پہ ضرور ہونی چاہیے. اس کو اور بہتر کیسے کرنا چاہیے, ان کو ڈگنیٹی کے ساتھ ریٹرن کرنا چاہیے. آئی ایم ناٹ ان فیور کہ ہم افغانوں کی بےزتی کر کے آ سکتے ہیں, نو ناٹ ایٹ آل. اور دوسرا بار بار ہم کہہ رہے تھے کہ ریشنلائزیشن آف امیگریشن موومنٹ ہونی چاہیے. وہ اپنے ملکوں میں جائیں واپس, اگر وہ آنا چاہتے ہیں امیگریشن اور سٹیزن لا کو آپ ریشنلائز کریں, امیگریشن پالیسیز اپنی درست کریں. کوئی یہاں جاب کرنا چاہتا ہے ہمیں پتہ ہو, کوئی یہاں پڑھنا چاہتا ہے ہمیں پتہ ہو, وہ ہمارے کوئی ریزیڈنٹ کارڈس ان کو ایشو ہو سکتے ہیں, ان کو ڈگنیٹی کے ساتھ ٹریٹ کیا جا سکتا ہے کیونکہ وہ لیگل سٹیزن ہوں گے انسٹیڈ آف دیم بینگ انلیگل وداؤٹ اینی سارٹ آف اسٹیٹس. یہ تو آپ ان کے ساتھ بھی زیادتی کر رہے ہیں جو لوگ اس چیز کی اہمیت سے 30-32 لاکھ افراد غیر قانونی طور پر, وہ ان کے پیسے کہاں ایس ایچ او کی جیب میں جاتے ہیں, پولیس حوالدار کی جیب میں جاتے ہیں. یہیں پہ ایک بلیک اکانومی ٹرانسفارم ہو رہی ہے. اٹ از ڈوئنگ نو گڈ ٹو اینی ون. نہ پاکستان کی ریاست کو کوئی فائدہ ہو رہا ہے, نہ افغانس کو فائدہ ہو رہا ہے, نہ ہمارے کوئی ریلیشنز بہتر ہو رہے ہیں. تو اچھا ہے کہ یہ باہر واپس جائیں اور آپ اپنی امیگریشن کو ریشنلائز کریں. دس از دا سولوشن.